गुड मॉर्निंग पब्लिक, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान मुनीज़े मोइन और मेरे साथ हैं अब्दुल रऊफ साहब, यहाँ पर मौजूद हैं शाइस्ता हैदर, इस्लामाबाद में हमारे को होस्ट हरमीत सिंह मौजूद हैं। क्या हाल चाल है हरमीत, ठीक ठाक हो? जी अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल पाकिस्तान एंड पब्लिक। बहुत अच्छा हूँ मैं, आज फिर से शुरुआत हमारी। जी जी बताइएगा। आपको मैंने एक बड़े खास मेहमान से मिलवाना है, एक बहुत ही मेहनत करने वाली, दिल से लगन से पढ़ाई करके यहाँ तक पहुँचने वाली ये खातून है शाइस्ता हैदर और इनका ताल्लुक है दुल्लू खुर्द, एक जगह है लाहौर में जहाँ से ये बिलोंग करती हैं। वहाँ पे ख़वातीन को पढ़ाने का रुझान बिल्कुल नहीं है, यहाँ तक कि इनको इनकी फैमिली की तरफ से, रिश्तेदारों की तरफ से बहुत ज़्यादा रोका गया, तंग किया गया, परेशान किया गया कि नहीं पढ़ना। लेकिन शाइस्ता ने मेहनत और लगन जो है वो कम नहीं की और आज वो एमएससी मैथमेटिक्स करके बैंक में जॉब करने के बाद मीडिया में आने का आज़म रखती हैं और मीडिया में अपना नाम कमाना चाहती हैं, बनाना चाहती हैं। लेकिन मैं उन्हें बता दूं कि यहाँ पर आने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है, बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं, जिनमें मैं भी हूँ, हरमीत भी है। लेकिन बहुत ज़्यादा जो क्या क्या सफरिंग्स होती हैं, क्या एफर्ट करनी पड़ती है। खासकर आप रऊफ साहब से भी पूछ सकती हैं कि कितने मुश्किलात का सामना इन्होंने भी अपनी लाइफ में किया है इस करियर में। हाँ, मतलब वो मैं बात तो करूंगा ही, लेकिन मैं इनसे ज़रा पूछा जाए, इसमें एक चीज़ जो भूतली है ना हरमीत बतानी मुनीज़ है, वो ये है कि इन्होंने घर में भैंसें पाली हुई थी, बहुत ज़्यादा भैंसें। तो भैंसों की देखभाल करते करते इन्होंने यानी घर में दूध का कारोबार बिल्कुल ऐसे जी। तो देखो ना, उसके साथ आप खुद ही बताओ ना कि घर का माहौल किस तरह का? घर का माहौल यहाँ से था कि ना चारों तरफ खेत ही खेत, भैंसे ही भैंसे, और लोग ताने मारते थे कि लड़कियों को पढ़ाने की क्या ज़रूरत है। अब्बू का मिशन था, अब्बू कहते हैं हाँ मैंने तो ज़रूर पढ़ाना है, मैंने तो बहुत करना है। तो मुझे मेरी टीचर्स ने स्टार्ट से कहा बेटा मैथ जो पढ़ता है ना वो कभी भी भूखा नहीं मरता। मैंने कहा फिर, और मैथ को कहा भी जाता है मदर ऑफ साइंसेस, तो मैंने कहा बाकी सारे कामों को छोड़ो, फिर अम्मी जी को पकड़ो। और क्योंकि स्टैट्स में भी मैथ्स होता है, इकोनॉमिक्स में भी मैथ्स होता है, ईच एंड एवरी सब्जेक्ट हैज़ अ मैथ्स, तो फिर मैंने मैथ्स को चूज़ किया। ठीक है। और जो मुझे थ्योरम्स नहीं याद होते थे वो मैं क्या करती थी, भैंसों के नाम रख देती थी। और मेरे घर वाले मेरी बात कम सुनते थे, वो कहते ये जब देखो बोलती रहती है। जी जी जी, आप बोलती रहती है। तो मैं अपनी भैंसों से ही अपनी बातें किया करती थी और उन्हें मैं पूरे के पूरे थ्योरम सुनाया करती थी। और अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी मेरी भैंसें थी, आगे से मुझे कुछ कहती भी नहीं थी कि शाइस्ता बड़ा बोलती है। ये देखें ना, आपके घर का माहौल नजर आ रहा है हमें यहाँ पे। किस तरह शाइस्ता भैंसों से। शाइस्ता, आपने मुझे ये भी बताया था कि मैथमेटिक्स इतना आसान नहीं है और आपकी बहनें भी आपके साथ इतना कॉर्पोरेट नहीं करती थी कि वो आपको बैठे आपसे सुने, तो आप भैंसों को थ्योरम सुनाया करती थी और भैंसों के नाम भी रखे हुए थे बड़े मुनफरिद। क्या नाम थे? किसी का नाम मैं रियल एनालिसिस रखती थी, किसी का नाम कॉम्प्लेक्स रखती थी, किसी का नाम टोपोलॉजी रखती थी। जो भी थ्योरम्स नहीं याद हो ना वो मैंने उसका नाम रख दिया। और अल्हम्दुलिल्लाह नाउ आई एम अ टॉपर ऑफ द पंजाब यूनिवर्सिटी। अभी मैं पंजाब यूनिवर्सिटी की टॉपर, और 98 मैंने आउट ऑफ 100 जो थे वो मार्क्स लिए। इतने ज्यादा नंबर स्कोर किए। इसमें आपका कितना कमाल है और भैंसों का कितना कमाल है इतने नंबर लेने में? मैं कहूँगी 50-50% है। अगर शायद भैंसें ना होती और वो मेरा इतना सब कुछ ना सुनती, शायद मैं इतना रिवाइज ना कर पाती। शाइस्ता यहाँ आई है और शाइस्ता ना टेबल बड़े मुनफरिद अंदाज में सुनाती है, एटलीस्ट मुझे तो बहुत मजा आता है। तो शाइस्ता मैं चाहूंगी कि आप ना मुझे 2 का टेबल सुनाओ। चूँकि मैं गाँव से बिलोंग करती हूँ तो टेबल्स मुझे 16 तक आते हैं, लेकिन टॉप करना ज़रूरी होता है। आपकी लैंग्वेज कोई भी हो, मैं इसलिए ये चीज़ मैटर नहीं करती। और मैं पंजाबी में मैंने याद किया, उर्दू में आते हैं वो भी थोड़े उस तरह से, इंग्लिश नहीं आते तो वो अब कह रही हैं तो मैं इंशाल्लाह ताला ज़रूर सुनाऊंगी, तो सुनने वाले भी उस चीज़ को एंजॉय करें। पंजाबी में 1 दूनी 2 2 दूनी 4 3 दूनी 6 2 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 2 9 18 2 10 20। वैसे आपको पता है पंजाबी में 2.5 का पहाड़ा भी होता है? हाँ, वो मेरे अब्बू ने वो उसको पंजाबी में कहते हैं टोक में हिंसे। हाँ, उसको कहते हैं किन्ने किन्ने 69, फिर वो बताते हैं 60 9 69, किन्ने किन्ने निंजा 40 9 निंजा। मैथ में टॉप ऐसे ही नहीं किया। हाँ, 2.5 का पहाड़ा जो है ना, उसका मुन्नू भाई ने बड़ा मजेदार, मुन्नू भाई मरूम अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे, है हरमीत, 2.5 का पहाड़ा तुम्हें पता होता है? सर मैं पहली बार सुन रहा हूँ। हाँ, 2.5 का भी पहाड़ा होता है और उसमें बड़ा मजेदार होता है। वो होता है कि नाग पहाड़ी का पता होगा। हाँ, वो होता है एक टाया टा के बनाया,
अच्छा सब नहीं, आपको भी सुनाना पड़ेगा। हाँ, मैं तो मजाक वाला सुना रहा हूँ। सुनाए। एक टाया टाके बनाया, अच्छा, टाया नू पै गया गंज ते पूरे हो गए 5, टाया नू मारी लत हो गए 7.5। अच्छा, बड़ा यूनिक वो इस तरह का होता है। अच्छा, अच्छा शाइस्ता, मेरे पास 2 भैंसे हो, हरमीत के पास 2 भैंसे हो, और रऊफ साहब हमारी दोनों भैंसे ले लें, मेरी भी और उसकी भी, तो कितनी भैंसे रह गई? कुछ भी नहीं, 2 भैंसे ले ली उन्होंने आपसे, तो बाकी 2 रह गई ना। नहीं, उसकी भी तो ले ली है। उसकी भी ले ली, 2 इनकी, 2 इनकी, तो फिर खत्म हो गई। भैंसे खत्म नहीं होगी, इधर चली गई 4। हाँ, 4 इनके पास। उनकी फिर जब बच्चियां होगी ना, वो मैं इनको दे दूंगा, जो बच्चे होंगे तो इनकी पूरी हो जाएगी। सब आप इसलिए ले रहे हैं। फिर इंशाल्लाह ताला जब ये भी दे देंगे और इनके पास भी भैंसे होंगी, आप भी टॉप करेंगे। हाँ, बिल्कुल सही है। अगर अच्छा देखिए, मैं बड़े मजे की बात बता दूं, खुद अपना रास्ता बना रही है मीडिया में आने का, मुझे कह रही है तुम जाके मैथमेटिक्स करो भैंसों के साथ। अच्छा, तो ये बताओ कि अपनी दिन की रूटीन आजकल बताओ कैसे कुर्सी खाली होनी है ना, फिर सीधा उसने इधर ही आना है। आजकल दिन की रूटीन जो होती, पहले जब मैं बैंक में जॉब कर रही थी तब तो जैसे वापस आती थी तो सबसे पहले मैं अपने डेरे पे जाती हूँ, वहाँ पे अपनी भैंसों का हाल चाल पूछती हूँ। ये चाय है, लेकिन ये गुड मॉर्निंग पब्लिक की चाय है, आपकी भैंसों के दूध वाली तो नहीं है, लेकिन आप पियो, मजा आएगा। हाँ, इंशाल्लाह। और उसके बाद फिर जाके उनका हाल हालात पूछती, जो अब वो तो बंदा रखा हुआ है ना, अब उससे पूछती कि हाँ भी चाचू सही ने सारियां मज्जा, किसी ने कोई मसला तो नहीं है। अगर कोई मसला होता है तो फिर उससे डॉक्टर से कंसर्न करते हैं, और बाकायदा अभी भी दूध दोती हूँ, और उसके बाद जो होता है वो सेल आउट करते हैं। अभी भी सब कुछ डेरा वगैरह होता है हमारे पास। कितनी भैंसें टोटल कितनी हैं इस वक्त? तकरीबन जो होती है वो 70 प्लस है। अच्छा, 70 प्लस है। मैं चाहूंगी कि मैं शाइस्ता से पूछूं कि भैंसों का दिमाग तो आपने बहुत पकाया है, मैथमेटिक्स सुना के, बेचारियों को समझ भी कुछ नहीं आता था, और बह के अलावा वो कुछ कह भी नहीं सकती थी, कभी गाना सुनाया उनको? गाना और मैथ्स वाले थोड़ा मुश्किल था, लेकिन हाँ ये सम टाइम हो जाता था कि जब मैं पढ़ के थोड़ी बोर हो जाती थी, फिर मैं कभी कभी अपने से बातें भी करती थी, कभी कौन सा गाना गा लेती थी, कभी कौन सा गाना गा लेती थी, फिर उन्हें भी साथ में एंटरटेन करती थी। अच्छा, कौन से सुनाया ज्यादातर भैंस को? थ्योरम्स के अलावा क्या सुनाया? जो मूवीज वगैरह देखते थे उसमें दिल ने ये कहा है दिल से मोहब्बत हो गई है तुमसे, तो मेरी मोहब्बत जो होती वो तो भैंसों के साथ ही है ना, तो अब इंशाल्लाह इन फ्यूचर आगे कहाँ होती है वो तो बात की बता। ओके, अच्छा हरमीत क्या कह रहे थे आप? नहीं, मैं सुनना चाह रहा हूँ वैसे। अच्छा ये बताओ शाइस्ता, जाहिर बात है कि हमारे यहाँ दूध में जो पानी में मिलावट का रुझान है बहुत ज़्यादा है, तो कुछ ऐसा भी करती थी कि नहीं बस प्योर दूध है भाई, भेजना है मार्केट में जाके? नहीं, प्योर ही बेचते थे, मिलावट वगैरह नहीं करते थे, क्योंकि गांव है ना, तो अगर शहर में सप्लाई होती तो फिर तो उसमें मिलावट होती। पी लो। अच्छा, फिर अगर शहर में होता तो जरूर करते मिलावट। नहीं, मेरा मतलब ये है कि शहर में जो सेल करते वो मिलावट करते, हम नहीं करते थे, यानी मैं नहीं करती थी। अच्छा, कितने बहन भाई हैं आप? हम माशाल्लाह से 4 सिस्टर्स। अच्छा शाइस्ता, इसके अलावा अभी जिस तरह हो रही थी बात, तो क्या बैंक में भी आपने जॉब की है या? हाँ जी, बैंक में कर रही हो अभी भी? नहीं, अभी मैंने रिज़ाइन दे दिया है। अब मैं मीडिया को ज्वाइन करना चाहती हूँ ताकि लाइफ थोड़ी डिफरेंट हो, और इसके अलावा मैंने लाइफ में ना ये चीज़ सीखी थी कि लाइफ में कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं होता। जब मैंने टॉप किया था तो मैंने यही चीज़ सोची थी कि अगर आपकी मेहनत लगन आपके पास होती तो मुश्किल, नामुमकिन और नाकामी लाइफ में कोई चीज़ नहीं होती, और आपका बैकग्राउंड जो होता है वो किसी चीज़ में मैटर नहीं करता, आपकी मेहनत जो होती है वो आपको आगे लेके जाती है। साहब, मैं शाइस्ता की मेहनत के बारे में ये बताऊं तो शाइस्ता के घर जब लाइट नहीं आती थी, ये मेट्रो स्टेशन पर जाकर पढ़ती थी, तो वो क्या आलम था, वो भी बताओ। अव्वल तो जब एग्ज़ाम्स होते थे तो नींद नहीं आती थी, बॉडी मेरी स्वेल हो गई थी जाग के, तभी मैं 22 घंटे थी, क्योंकि मैथ्स बहुत मुश्किल है। सम टाइम माइंड में आता था कहीं ये थ्योरम ना आ जाए, कहीं ये थ्योरम ना आ जाए, तो मैं क्या करती थी, उसको ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करती थी। जब लाइट चली जाती थी तो बिल्कुल भी करती थी पता नहीं पेपर में ये ना आ जाए, पता नहीं पेपर में ये ना आ जाए, तो मैं मेट्रो स्टेशन पर जाती थी, तो अम्मी मेरे साथ होती थी, तो अम्मी वहाँ पे बैठ जाती थी, तो फिर मैं वहाँ पे जब तक लाइट नहीं आती थी मैं अपना टाइम वेस्ट नहीं करती थी, मैं वहाँ पे मेट्रो स्टेशन पे बैठ के पढ़ा करती थी। अच्छा, अब ये बताओ, माशाल्लाह आपकी शादी होगी अभी, तो कोई सोचा है कि मियाँ जो है वो भी भैंसें उसकी होगी, पढ़ा लिखा भी होगा, दोनों काम मिलके करेंगे, इस तरह क्या? नहीं, अभी शादी तो नहीं हुई है, तो नहीं होगी जब भी। हाँ, तो इसके बारे में सोचा है कुछ?
नहीं, भैंसें तो मैंने रखनी है। अच्छा। हाँ, क्योंकि शायद अल्लाह ताला ने इसीलिए मुझे स्टेज पे लेके आए हैं। हाँ। तो बाकी जो किस्मत में होगा, जिस तरह से हस्बैंड जैसा भी हो, ठीक है, जैसा भी हो जाए, लेकिन पढ़ा लिखा होना हाँ जरूरी हाँ, है। पढ़ा लिखा तो होना जरूरी है। अच्छा। हाँ, पढ़े लिखे में और अनपढ़ में बहुत डिफरेंस होता है। जब मुझे सारे रिलेटिव्स कहते थे कि शाइस्ता कुछ नहीं कर सकती, जब मैंने टॉप कर लिया पूरे गांव में, मेरे अब्बू का मेरा नाम हुआ, फिर मुझे सारे कहने सानू पता सी कुड़ी ने कर जाना है। अच्छा। वही जो हर घर में होता है या मुआशरे में हमारे, पहले रोकना और बाद में जब किसी ने कामयाब हो जाना तो फिर कहना कि अच्छा, एक वो बड़ी मशहूर वो बात होती है ना कि पढ़ाया तो कुड़ी हाथों निकल जाएगी, लड़की हाथ से निकल जाएगी। हाँ जी, हाँ। तो ये तो हाथ से निकलना अच्छा हुआ ना। सब आपने कितनी खूबसूरत बात की है, आप मुझे फ्लैशबैक में ले गए। हाँ, बिल्कुल ऐसे कहा जाता था। वो कहते थे ये जो कॉलेज जाती है ना, इसने सिर्फ आनियाँ जानियाँ लगानी है, इसने कुछ नहीं करना। तो मैं गर्ल्स को भी यही मैसेज दूंगी कि अपने पेरेंट्स की रिस्पेक्ट मस्ट करें। अगर उन्होंने हमें आज चांस दिया है तो आने वाली नस्ल के लिए मोरलाइज बने, ताकि आगे भी अपनी बेटियों को पढ़ाएं। अच्छा, बहुत अच्छी बात, ठीक है, बहुत अच्छी बात की है। शाइस्ता, मीडिया में क्या करना चाहती हो? इंशाल्लाह ताला एक अच्छा नाम बनाना चाहती हूँ और एज ए एंकर, ऐसा एंकर काम करना चाहती हो? अब आपने अभी तक जो प्रैक्टिस की है वो तो सारी मैथ्स की है ना। बिल्कुल। तो एंकर की आपको पता है प्रैक्टिस क्या होती है, किस तरह की होती है, वो नहीं पता। सब मुतवज्जे हो जाएं। हाँ, रऊफ साहब एक बेहतरीन एंकर बनने की टिप्स देने जा रहे हैं। लर्निंग स्किल में है, तो इंशाल्लाह ताला जिस तरह से गाइड करेंगे उस तरह से करूँगी। बाकी स्पीकिंग स्किल्स भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो बाकी जिस तरह से जो अल्लाह ताला को मंजूर। ये हरमीत जो है ना, ये बताएगा लर्निंग स्किल्स क्या होती हैं और मतलब एंकरिंग स्किल्स क्या होती हैं। जी हरमीत। नहीं, मेरे उस्ताद रूफ साहब बैठे हैं तो पहले तो टिप्स हम उनसे लेना चाहेंगे। वैसे रूफ साहब ज़रा बताइएगा कि जाहिर बात है कि कितना मुश्किल होता है, लेकिन हाँ जाहिर बात है वो ये भी कह रही है कि कोई चीज़ नामुमकिन नहीं है। ऐसे लड़कियां तो कमाल कर जाती है जब वो ठान ले कुछ भी। हर बंदा जो ठान ले कि मैं ये करूँगा वो करूँगा, वो कर भी जाता है। लेकिन शाइस्ता, जाहिर बात है कि सिर्फ एंकरिंग, जाहिर बहुत सारी चीज़ें हैं। आप प्रोड्यूसर बन जाओ तो एंकरों को ऐसे खींचोगी कान से, वही क्या है, ऐसे बैठो ऐसे बैठो। मेरे ख्याल प्रोडक्शन में क्यों आना नहीं चाह रही हो? हरमीत ये कहना चाह रहा है, मैं आसान कर देती हूँ उसको, शायद प्रोडक्शन और बैक एंड पर चलने वाले मामलात का नहीं होगा। हमारे प्रोड्यूसर्स होते हैं जो हमें इंस्ट्रक्शंस दे रहे होते हैं, वो थोड़ा सख्त होते हैं। ये हरमीत कह रहा है। वैसे प्रोड्यूसर मेरे वाला ऊपर जो बैठे हुए सर, वो तो बड़े पोलाइट है, बहुत काइंड है। तो वो कह रहा है कि प्रोड्यूसर बन जाओ, प्रोडक्शन में भी स्कोप है, एंकर ही क्यों बनना है, स्क्रीन पर ही क्यों आना है? स्क्रीन पे आने का मुझे ज्यादा एंकर की ट्यूनिंग कर सकोगे आसानी से ना। गुमनाम जिंदगी नहीं गुजारना चाहती। अच्छा। मेरे मरने के बाद भी मुझे याद किया जाए, मैं इस तरह की जिंदगी जस्ट लाइक, क्योंकि मैं बचपन में मूवीज वगैरह नहीं देखती थी। मैं क्या देखती थी, मैं तारिक अजीज साहब को देखती होती थी। तो मेरा ये दिल करता है कि मेरे मरने के बाद भी मुझे याद किया जाए अच्छे वर्ड्स में, तो इंशाल्लाह ताला इसलिए मैं स्क्रीन पे आना तो उसमें सियासत में आने का नहीं हो सकता कि अपने इलाके में लोगों की नुमाइंदगी करो, नाम बड़ा बनाओ, अपने इलाके में स्कूल खोलो, कॉलेज खोलो, अस्पताल बनाओ और बड़ा काम करो। एंकर तो ये काम नहीं कर सकता। और या वैसे भी खान साहब भैंस की बात कर रहे हैं, भैंसों की बात कर रहे हैं, तो आपके पास ऑलरेडी प्रोजेक्ट है। उसमें भी पॉलिटिक्स नया स्टेप आप ले सकती हैं। पॉलिटिक्स में तो बिल्कुल नहीं आऊंगी। नाम इतना बना लिया, आपको इतने वोट मिल जाएंगे अपने इलाके में। स्कूल्स का इंशाल्लाह ताला है मेरे माइंड में कि मैं गर्ल्स के लिए अपने गांव में स्कूल बनाऊंगी, क्योंकि मुझे 15 किलोमीटर पैदल चल के जाना पड़ता था। 15 किलोमीटर जाना और 15 किलोमीटर आना। हाँ जी बिल्कुल। हाँ जी, मैंने पूछा इवन के हम गिर भी जाते थे। मेरी बड़ी सिस्टर मुझे बाजू से पकड़ के कहती थी शाइस्ता जल्दी चलो, हम लोग लेट हो जाएंगे। इवन के मैंने वो टाइम भी देखा है। और जब लंच हुआ करती थी, ब्रेक हुआ करती थी, मुझे उससे पहले भूख लग जाया करती थी, क्योंकि इतना पैदल चल के आते थे। टीचर ऊपर सम टाइम पढ़ा रही होती थी, मैं बेंच के नीचे फेस करके मैं अपना लंच पहले फिनिश कर लिया करती थी। तो मैं वो मूवमेंट सोच के और आज का मूवमेंट सोच के मुझे कभी अपने आप पे यकीन नहीं होता कि हाँ ऐसा क्यूट सी बच्ची जो होती है वो कभी टॉप भी कर सकती है। और आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इतनी रिस्पेक्ट दी कि मैं आज इस स्टेज पे बैठी हूँ। बहुत शुक्रिया शाइस्ता कि आप यहाँ आई। बहुत कामयाबी दे आगे भी। हाँ जी, और इस तरह का अज़्म बाकी भी तमाम वो बच्चियाँ जिनके लिए शाइस्ता एक रोल मॉडल है, वो इतनी मेहनत करके यहाँ आई, आप सब भी आ सकते हैं। और ये कि स्काई इज़ द लिमिट फॉर दोज who wants to aspire the sky, जो आगे जाना चाहते हैं वो आ सकते हैं, वो कर सकते हैं। लेकिन शाइस्ता
ہم یہ چاہیں گے کہ آپ ہمارے پلیٹ فارم پر پبلک نیوز پر آئی ہیں ہمارے شو میں، تو کیوں نہ ہم آپ کو یہ موقع فراہم کریں کہ آپ یہاں پر ہی سیکھیں، پہلے انٹرنشپ کریں تاکہ آپ سیکھ سکیں کہ کس طرح اینکر بنا جاتا ہے، کون کون سے مراحل سے گزرنا پڑتا ہے، نیوز روم میں کیا ہوتا ہے، یہ تمام چیزیں ہم آپ کو سکھانے کے لیے یہاں پر موجود ہیں. ہمیں بہت اچھا لگا کہ آپ آئی، آپ آگے بھی آئیں، اور ابھی ہم ایک بریک پر چلتے ہیں جس کے بعد واپس آئیں گے اور کریں گے دیگر موضوعات پر بات. سو پبلک ڈونٹ گو اینی ویئر، اسٹے ود اس. ویلکم بیک پبلک، اور آج ہم بات کرنے جا رہے ہیں اسلامی سربراہی کانفرنس کی جو کہ 1974 میں ہوئی تھی، اور آج اس کو 47 برس مکمل ہو چکے ہیں. اس کانفرنس کی اہمیت کیا ہے اس بارے تو رؤف صاحب سے بات کریں گے ہی، لیکن میں آپ کو پہلے بتا دوں کہ اس کانفرنس کی اہمیت بہت زیادہ تھی. اس کانفرنس کے لیے جو صدر تھے وہ پاکستان کے تب کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو تھے، اور اس کا مقصد مسلم امہ اور مسلم کمیونٹی کو اکٹھا کرنا اور انشور کرنا کہ جو دنیا میں مسلمان بستے ہیں کیا ان کو ان کے رائٹس مل رہے ہیں، ان کے لیے کام ہو رہا ہے، اور اس کے علاوہ کیا کیا بات تھی، اس کی کیا اہمیت ہے. رؤف صاحب بیٹھے ہوئے تو میں چاہوں گی رؤف صاحب ہی بتائیں. ٹھیک ہے. ایک تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس سے بڑی اسلامی کانفرنس نہ تو اس سے پہلے کبھی ہوئی، رباط میں اگرچہ 2 برس پہلے پہلی کانفرنس ہوئی تھی، لیکن یہ دوسری کانفرنس تھی، اور اس سے بعد بھی اتنی بڑی کانفرنس نہیں ہو سکی. اچھا، اس کی اہمیت ایک اس لحاظ سے بہت زیادہ تھی کہ 1 برس پہلے ہی رمضان میں ایک اسرائیل کے خلاف جنگ ہوئی تھی جس میں عرب ممالک کو شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا. ان کے بہت سے علاقے کے اوپر اسرائیل نے قبضہ کر لیا تھا، تو تھوڑا سا ڈپریشن تھا اسلامک ورلڈ میں، اسی لیے فلسطین کی بات ہو رہی ہے. ہمارے جو بہت بڑے علاقے ہیں مسلمانوں کے، وہ اسرائیل کے قبضے میں چلے گئے. وہاں پہ وہ اپنی قوت کے ذریعے، جس میں اس کو امریکہ کی اور بہت سے ملکوں کی پشت پناہی تھی، وہ وہاں پہ بیٹھ کے زبردستی قبضہ کر کے بیٹھ گیا. تو اس ڈپریشن سے نکلنے کے لیے بھی، اور پھر دیگر حوالے بھی تھے ایسے کہ جس کے بنیاد کے اوپر یہ سمجھا گیا کہ مسلمان تمام ممالک جو ہیں ان کو اکٹھا ہو کے ایک پلیٹ فارم بنانا چاہیے. تو OIC کے تحت، آرگنائزیشن آف اسلامک کنٹریز کے تحت، یہ مطلب یہاں پہ اکٹھے ہوئے، یہاں پہ اس کانفرنس کا انعقاد ہوا لاہور میں. میں بہت چھوٹا تھا، مجھے یاد ہے، لیکن ابھی تک اس کی یادیں میرے ذہن سے نہیں جاتی کہ بادشاہی مسجد میں سب سے پہلے جمعے کی نماز، جمعے کا دن اس کا پہلا دن تھا، جمعے کی نماز کے لیے تمام سربراہان اکٹھے ہوئے. اس میں معمر قذافی بھی تھے، یاسر عرفات بھی تھے، ایران کے رضا شاہ پہلوی بھی تھے، شاہ فیصل جو اس اسلامی دنیا کو بہت بڑے لیڈر کے طور پہ سامنے آئے تھے سعودی عرب کے، وہ بھی وہاں پہ موجود تھے، اور بھٹو صاحب بھی مطلب تھے. شیخ مجیب کو بھی انوائٹ کیا گیا تھا بنگلہ دیش کے بعد، یعنی جو بنگلہ دیش بن گیا تھا 71 میں، اس کے بعد پہلی دفعہ شیخ مجیب کو پاکستان آنے کی دعوت دی گئی تھی. رؤف صاحب، بالکل بتایا جا رہا ہے کہ 37 اسلامی ممالک کے جو سربراہ تھے وہ یہاں پر اکٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے اہم موضوعات پر بات کی تھی. اسی پر ہماری ٹیم نے ایک رپورٹ بھی تیار کی ہے، پہلے وہ دیکھتے ہیں. رؤف صاحب، کتنی خوبصورت بات ہے نا کہ انشور کرنے کے لیے مسلم کمیونٹی کو اس کے رائٹس، یہاں پر تمام جو سربراہ ہیں وہ اکٹھے ہوئے تھے کہ کس طرح یہ لوگ ایک دوسرے کے ساتھ مشکل میں ایک دوسرے کے کام آئیں گے. اور رؤف صاحب ایک کتاب بھی لائے. میں یہ دکھانا چاہ رہا ہوں کہ یہ خاص طور پہ وہ کتاب ہے کہ جو رپورٹ ہے جو اس موقع پہ جاری کی گئی تھی. اس کو میں نے بڑی مشکل سے حاصل کیا ایک اسکالر کی لائبریری سے جا کے، ان سے میں اجازت لے کے آیا ہوں کہ یہ مجھے دکھانے کی اجازت دی جائے. اس میں جو باتیں کی گئی ہیں وہ بہت بڑے بڑے وعدے کیے گئے ہیں، بہت بڑے بڑے باتوں کا اعادہ کیا گیا ہے کہ ہم کس طریقے سے مسلم امہ کو نکالیں گے مسائل میں سے. لیکن ایک بہت بڑی بات یہ ہے کہ یہ تمام لیڈران، ان کے خلاف پتہ نہیں سازش ہوئی، کیا ہوا، ان میں سے اکثر یا تو مارے گئے یا ان کو ہٹا دیا گیا. جیسے شاہ فیصل کو مروا دیا گیا، یاسر عرفات جو ہیں ان کو بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، بو مدین ہٹ گئے، ایدی امین کو ان کے ملک سے جلا وطن ہونا پڑا، لیبیا کرنل قذافی وہ بھی مارے گئے بعد میں ہنگاموں کی نظر ہو کے. تو ایسا بے ربط سلسلہ ہوا. رؤف صاحب، معاملہ ڈیوائڈ اینڈ رول والا تو نہیں ہے؟ مطلب وہی ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے ڈیوائڈ کیا جائے اور پھر رول کیا جائے، اور اگر دیکھا جائے تو ابھی بھی ضرورت اس امر کی ہے کہ سب کو اکٹھا کیا جائے. ہمارے ساتھ رؤف صاحب ابھی موجود ہیں ڈاکٹر مجاہد منصوری صاحب، جو کہ تجزیہ کار ہیں سینئر. ہم چاہیں گے کہ ان کو بھی شامل گفتگو کریں. ویری گڈ مارننگ ٹو یو مجاہد صاحب، کیسے ہیں آپ؟
जी वालेकुम सलाम जी। मुजाहिद साहब, इतने अहम मौजू पर बात हो रही है, इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस जो है उसको 47 साल मुकम्मल हो चुके हैं। जानना ये चाहूँगी, रोशनी इस बात पर डाल दीजिए कि क्या वजह है कि ये तमाम जो सरबराहान हैं वो अब भी अगर इकट्ठे हो जाएं तो मुस्लिम कम्युनिटी जो सफ़र कर रही है दुनिया में वो सफ़र ना करें। हमारे पास ताज़ा तरीन वाक़या अगर देखें तो वो फ्रांस का है। एक बिल जो पास हुआ है वो लॉ भी बन सकता है, लेकिन अगर सब इकट्ठे हो जाएं इस्लामी सरबरा तो फिर इस मामले को रोका भी जा सकता है। तो क्या वजह है कि अब सब इकट्ठे नहीं हो रहे? जी देखिए, ये जो लाहौर की कॉन्फ्रेंस थी, ये दुनिया इस्लाम और पाकिस्तान और लाहौर तीनों की तारीख में एक बहुत ही टर्निंग पॉइंट था। लाहौर कॉन्फ्रेंस जो थी ये इस्लामिक कॉन्फ्रेंस के क़याम के बाद पहली सालाना कॉन्फ्रेंस थी और एक एतबार से ये दूसरी थी, क्योंकि क़याम जो हुआ था वो भी एक कॉन्फ्रेंस के ही नतीजे में हुआ था। तो ये दूसरी कॉन्फ्रेंस थी जिसकी आज 47वीं जो हम एनिवर्सरी जो है वो आप मना रहे हैं। और मैं अप्रिशिएट करता हूँ रिपब्लिक टीवी को कि उसने इस तारीखी मौके के हवाले से नई नस्ल के लिए एक नया शऊर का एहतमाम किया है। देखिए, ये कॉन्फ्रेंस जो है ये सबसे ज्यादा पाकिस्तान के लिए जो है नतीजा खेज साबित है। वो इस एतबार से कि आज के तनाजुर में आप मत देखें कि जो आज आपने भी जिक्र किया और एक मायूसी का भी इजहार यहाँ हुआ है, और वो वाकई मायूसी का ही पहलू है कि इतना अरसा गुजर जाने के बाद ये नतीजा खेज नहीं हुई। और जिस तरह रऊफ साहब ने बताया कि इसके बड़े अजीम मकासद थे, लेकिन इब्तदा में बावजूद इसके कि वो एक प्रोसेस जो था जो तनज़्ज़ुली का बदकिस्मती से वो शुरू भी हुआ, लेकिन पाकिस्तान की हद तक इस कॉन्फ्रेंस के नताइज जो थे वो बहुत ही मुस्बत निकले। उसकी वजह है कि पाकिस्तान, इसका जो इमीडिएट बैकग्राउंड है ये आपको जहन में रखना चाहिए, और जो हमारी नई नस्ल है उसको इस पर तवज्जो देनी चाहिए कि इस कॉन्फ्रेंस का जो इमीडिएट बैकग्राउंड था वो पाकिस्तान का फॉल, ढाका का फॉल था। पाकिस्तान दो लख्त हुआ था। उसके ये 3 साल, 3.5 साल के बाद, 3 साल के बाद ये कॉन्फ्रेंस जब हो रही है तो ये एक बड़ा एहतमाम था। कौम बहुत ही मायूसी का शिकार थी। तो ये जो कॉन्फ्रेंस का इनकाद था और फिर जो इसका फॉलो अप हुआ वो पाकिस्तान के लिए बहुत नतीजा खेज साबित हुआ। इस एतबार से हुआ कि इससे एक तो हमें हौसला मिला कि तमाम जो इस्लामी ममालिक के जो अहम सरबराह थे, उसमें मुझे याद है कि एक बात पहले से एक डिप्लोमेटिक चैनल से एक राह हमवार की गई कि हुकूमत पाकिस्तान को आमादा किया गया कि वो बांग्लादेश को तस्लीम करे। फिर दूसरी बात यह है कि वहाँ से शेख मुजीबुर रहमान यहाँ से रिहा होकर जा चुके थे, वहाँ इक़्तिदार में आ चुके थे, तो उनको आमादा किया गया, उनको यकीन दिलाया गया कि अब आप एक अलग मुल्क हैं और आपको पाकिस्तान भी तस्लीम करेगा। तो उनको यासर अरफात, और शायद यासर अरफात तो यकीनी था थे, और मोहम्मद क़ज़ाफ़ी, ये दोनों पहले ढाका गए और वहाँ से लेकर उनको आए। तो वो एक पहला मरहम रखा गया जो फॉल ऑफ दी ढाका से हमें जख्म लगा था कि नहीं, अब ठीक है, हम 2 मुल्क बन गए हैं, लेकिन हम अच्छे इस्लामी ब्रादरों की तरह, अच्छे मुल्कों की तरह, एक खित्ते की तरह हम रह भी सकते हैं। तो ये एक पहला मैसेज मिला। डॉक्टर साहब, जिस तरह आपने बात की, सानिया ढाका जो था या बांग्लादेश का जो साना गुजरा, बहुत मुश्किल वक्त था। उस मुश्किल वक्त में भी भुट्टो साहब ने बड़े बड़े सरबराहान को एक पेज पे वो लेके आए, मुस्लिम उम्मत मुस्लिम जो थी उनको एक पेज पे ले आए, और जिस तरह सिफारती महाज पे उनको कामयाबी मिली। इस वक्त अगर देखें हम तो काफ़ी दुश्वारियों का हमें सामना है, हमारे मुल्क को सामना है। एक बैलेंस रखना, जो ईरान, अरब, बहुत बड़े बड़े ममालिक हैं ये मुस्लिम दुनिया के, तुर्की, मलेशिया, तो हम देखते हैं कि इसमें उतार चढ़ाव बहुत आ रहा है। इन दुश्वारियों से कैसे निकला जाए? इमरान खान साहब ने कोशिश भी की, लेकिन हमने देखा कि सऊदी अरब भी नाराज नजर आया, दूसरे पेज पे दूसरे जो इत्तेहादी थे वो भी कुछ नाराज नजर आए। तो क्या करना होगा इस वक्त, कितनी जरूरत है हमें? देखिए जी, इसमें यह एक बहुत बड़ा डिप्लोमेटिक चैनल है, और इसके लिए जरूरी यह है कि हम पूरे जो जितने भी इस्लामी ममालिक हैं, खास तौर पर जो मिडल ईस्ट और जो पूरा सेंट्रल एशिया है, वो मुंतजिर है कि वो मेन स्ट्रीम में आए। तो हमें जो कॉमन इंटरेस्ट है, सबके कॉमन इंटरेस्ट जो है, जो कोई एक या दो, हमें कोई एक तो नैरेटिव डेवलप करना पड़ेगा मुस्लिम इत्तेहाद के लिए, और उसकी रिफ्लेक्शन जो है वो अक्कासी करता हो पूरी मुस्लिम दुनिया के वसी तर मुफादात की। ठीक है। ये जो
بالکل آپ درست کہہ رہے ہیں, ایک نیریٹو تشکیل دینے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر مجاہد آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کے وقت کا ایک ایسا نیریٹو جو تمام مسلم امہ کے مفاد میں ہو اور اتحاد کے لیے کام کرے. ابھی ہمیں چلنا ایک بریک پر, جس کے بعد ہم واپس آئیں گے اور ہمارے ساتھ ایک میک اپ آرٹسٹ بھی موجود ہوں گی. ان کی کیا خاصیت ہے وہ ہم آپ کو بعد میں ہی بتائیں گے. So don't go anywhere, stay with us. ویلکم بیک پبلک. جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا تھا بریک پر جانے سے پہلے کہ بریک سے جب واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ ایک مہمان موجود ہوں گی who is a میک اپ آرٹسٹ, میک اپ ایکسپرٹ, جو کہ بدل کر رکھ دیتی ہیں. جب آپ ان کے پاس جاتے ہیں اور پھر جب آپ وہاں سے واپس آتے ہیں تو پھر آپ کے اپنے ہی آپ کو پہچاننے سے انکار کر دیتے ہیں. کیا حال ہے بشرا, کیسی ہو؟ الحمدللہ ٹھیک, آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ ہم بھی ٹھیک ہیں. اور بشرا یہ بتائیں کہ آپ کا سیلون کہاں پر ہے؟ میرا سیلون ملتان میں ہے. اچھا, فیشن ٹرینڈز کیا ہیں لاہور میں؟ کچھ اور ٹرینڈز ہوتے ہیں بالکل وہ جو ٹرینڈی ہوتے ہیں آج کل کے, لیکن ملتان ایک ہے تو وہ بھی ایک بڑا شہر, لیکن وہاں پر کس طرح کے ٹرینڈز ہیں؟ وہاں پہ ایسے ٹرینڈ نہیں ہیں جیسے لاہور میں, اسلام آباد میں ہوتے ہیں. اچھا, ملتان میں لوگ بہت کم فیشن کی طرف آتے ہیں. اچھا جی, ملتان میں یا ملتان جہاں پہ آپ کا سیلون ہے اس علاقے میں مطلب کہا جائے جو درمیانہ طبقہ یا نیچرل طبقہ ہے وہ نہیں آتے؟ ہاں جی. لیکن کچھ تو ایسی چیزیں نا جو ہر ایک کو کرنی ہے, مطلب آئی برو سب کو بنانی ہے. آئی بروز تو اتنی ان ہے نا, ہر کوئی بنواتا ہے. اچھا جی, چاہے اس کا غربت سے تعلق ہو جائے. بالکل, غربت والے تو زیادہ بنواتے ہیں. اچھا جی, کوئی ٹپ ایسی ہے نا کہ جو گھروں پہ بیٹھی خواتین بھی اگر فرض کیا وہ نہ آ سکیں پلکنگ کروانے کے لیے تو وہ کیا کریں؟ پلکنگ کے لیے تو سیلون ہی آنا پڑتا ہے, گھر میں تو نہیں ہو سکتی. اچھا جی. اچھا, ویسے لوگ گھر میں بھی کر لیتے ہیں خواتین؟ گھر میں ٹیوزر سے ہو جاتی ہے, نہیں دھاگے سے بھی ہو جاتی ہیں, دھاگے سے بھی ہو جاتی ہے, ہاٹ ویکس سے بھی ہو جاتی ہے. جتنی اچھی تھریڈ کے ساتھ ہوتی ہے نا, میک اپ آرٹسٹ میں رہ رہے کرنا کچھ تھوڑی بہت چیزیں پتہ چل گئی ہیں. تھریڈ کے ساتھ بہت اچھی ہوتی ہے, نیٹ بھی تھریڈ کے ساتھ ہی ہوتی ہے. اچھا جی, ویکس کے ساتھ اس لیے کرتے ہیں, کچھ لوگوں کو تھریڈ کرنے سے ایکنی ہو جاتی ہے تو اس لیے ویکس کے ساتھ کرتے ہیں. اچھا, آپ کا ٹرائل ضرور لیں گے بریک میں جانے کے بعد نا, ہم بلائیں گے ایک آدھ نیوز روم سے کسی بچی کو اور کہیں گے ذرا ادھر. جی ٹھیک ہے. اچھا, تو کوئی ٹپس اور دیں اسکن کو بہتر کرنے کے, کوئی کیا کیا جائے اپنے علاقے کے لوگوں کے لیے؟ کوئی مطلب اپنے علاقے کے لوگوں کو تو میں یہی کہوں گی میرے سیلون میں آئیں. اچھا جی, اور اس کے بہت اچھے اچھے ٹریٹمنٹس ہیں میرے پاس. کون کون سے؟ بہت اچھے اچھے برانڈیڈ فیشیل ہیں جو امپیولز کے ساتھ ہوتے ہیں, بہت اچھی اسکن ہو جاتی ہے, فریش رہتی ہے, اور فریکلز بھی کنٹرول ہوتے ہیں. یونیورسٹی میں جو بچیاں جا رہی ہیں, کیونکہ آپ کو تو پتا ہے کووڈ میں تمام یونیورسٹیز اسکولز بند تھے, لیکن اب جب سے یونیورسٹیز ری اوپن ہوئی ہیں انہوں نے جانا شروع کیا. دھوپ بھی صبح میں نکلی ہوتی ہے, اور اس کے علاوہ یہ کہ لڑکیاں میک اپ بہت زیادہ لگا کر باہر جاتی ہیں, تو انہیں کیا کہیں گی کہ فیشیلز کیا کریں, کیا اسکن ٹریٹمنٹ لیں؟ اچھے والے فیشیل لیں, پھر اس کے بعد سن بلاک بھی یوز کریں. اچھا جی, اچھے والے فیشیلز کون کون سے؟ اچھے والے نیچرل ہرب سے بنے ہوئے یا پھر برانڈ جیسے جینسن کا بہت اچھی برانڈ ہے, بہت اچھا اس کا ٹریٹمنٹ ہوتا ہے. کون سا برانڈ؟ جینسن. اوکے جی. اچھا, اور اس کے علاوہ؟ اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری ہیں. اچھا, سب کے نام مینشن نہیں کروں گی. یہ اپنا خوبصورتی والا ٹپ نہیں دینا چاہ رہی کہ کس طرح خوبصورت ہوتا ہے, یہ بتانا نہیں چاہ رہی. لگتا ہے آپ بھی وہی کرتی ہیں. جی, اس لیے نہیں بتا. دیکھا میں خاتون ہوں نا روب صاحب, میں سمجھ گئی ہوں. یہ نہیں چاہ رہی کہ مجھے پتا چلے. یہ ہو گیا نا آپ نے کہہ دیا مطلب اسکن کو جو چہرے وغیرہ کی ہے, اس کے علاوہ ہاتھوں کا, پیروں کا جو ہے مینی پیڈی. ہاتھوں کے لیے تو مینی پیڈی بیسٹ ہے. اچھا جی, اس کے بعد پھر آپ اچھا کوئی اچھی کمپنی کا لوشن یوز کرتے رہیں, ساتھ ساتھ ہاتھ اچھے رہتے ہیں. کچھ نیچرل بتائیں نا. کچھ نیچرل بتاؤں؟ نیچرل میں آپ گھر میں فلور ہوتا ہے, ہاں, اس میں آپ اس میں یہ کون سا والا فلور ہے؟ کھانے والا فلور. جی, آٹا, روٹی جو ہم کھاتے ہیں, اس میں آپ ایگ بھی ملا کے وہ بھی لگائیں, اس سے بھی بہت اچھے ہو جاتے ہیں. رنگ بھی گورا ہوگا؟ بہت. اچھا, ٹرائی کریے گا. اچھا, اس کو ضرورت نہیں ہے الحمدللہ, بہت گورا. ضرورت نہیں ہے مجھے, شاید ضرورت پڑے یا مطلب ہرمیت. اچھا, ہرمیت کو کوئی ٹپ دلوا دیں. ہرمیت, اگر آپ کوئی ٹپ لینا چاہتے ہو بیوٹی کی تو بشرا از
here to entertain your बुशरा से पूछना request. चाहूँगा, बड़ी बद्दुआएं आप ले रही है मर्दों की, ऐसे चेहरे पे चेहरा चढ़ा के आप, वो मुझे पहले स्टार्ट में कह रही थी ना कि चेहरे को बदलना जो है बुशरा को अच्छी तरह आता है। तो अच्छा मुझे ये बताएगा, सर्दियों में ख़वातीन को या वैसे स्किन के बड़े प्रॉब्लम होते हैं ज़्यादातर, जो मर्द हज़रात को भी होते हैं ख़वातीन को, तो क्या ऐसी टिप्स आप देना चाहेंगी जिससे कम से कम ये जो रूखी सूखी स्किन है वो थोड़ी सी रिलैक्स रहे? बड़ा मेल ओरिएंटेड क्वेश्चन था, रऊफ साहब आप ही पूछ लें। हाँ, वो ये है कि वो कह रहे हैं कि सर्दियों में ख़वातीन तो अपने आप को प्रोटेक्ट कर लेंगी, कोई ना कोई लोशन इस्तेमाल कर लेंगी, मर्द क्या करें? मतलब मर्द भी लोशन लगाएं। मर्दों को भी लोशन लगाना चाहिए? जी बिल्कुल लगाना चाहिए। अच्छा जी ठीक है। आप फिल्में देखती हैं? नहीं, मैं टीवी नहीं देखती। तो फिर आज तो आपको मूवी देखनी पड़ेगी। हम आपको एक ट्रेलर दिखाने जा रहे हैं। ब्लैक विडो एक फिल्म आ रही है जी, और बड़ी ज़बरदस्त फिल्म है। ये मार्वल सीरीज की एक फिल्म है जो सुपर हीरो सुपर हीरोइन जैसे होती हैं, उनकी ये फिल्म है। ये हम आपको दिखाते हैं। जैसा मैजिक ये करती हैं वैसी ही एक मैजिकल मूवी का ट्रेलर हम दिखाते हैं पब्लिक को। तो ब्लैक विडो का ट्रेलर प्ले करते हैं जनाब। ट्रेलर हम देख चुके हैं ब्लैक विडो का, जो कि अमेरिकन सुपर हीरोज पर मबनी एक फिल्म आने वाली है और ये फिल्म मई 2021 में रिलीज होगी। इसकी हिदायतकारी की है केट शॉर्टलैंड में और इस फिल्म का रऊफ साहब को है बेसब्री से इंतजार। ठीक है। मैं सिर्फ ये बताऊं कि बहुत सी फिल्में ऐसी हैं जो पिछले साल रिलीज होनी थी, इस साल रिलीज होने जा रही हैं। मे 1 जो है उसके बारे में कहा जा रहा है। अच्छा। ये रिलीज होगी। मैं कह रहा हूँ समर बड़ी जोरदार होने जा रही है। अच्छा। समर इसलिए जोरदार होने वाली है कि देखो ब्लैक विडो आनी है, हमने पहले जैसे चंद दिन पहले दिखाई थी 007 उनकी फिल्म आने वाली है। इसी तरह से हमने मिशन इम्पॉसिबल जो है उसके बारे में जिक्र किया था, वो भी ट्रेलर हम दिखा चुके हैं। वो आने वाला है। तमाम जो मूवीज आने वाली है ना बुशरा, रऊफ साहब ने वो सारी मूवीज मुझे तो दिखा दी उनके ट्रेलर्स। अब मुझे इंतजार है कि समर में कब ये मूवीज रिलीज होंगी और मैं ये देखूंगी। चलो आपसे ये पूछते हैं, वैसे आपने बता दिया मूवीज में आपको इंटरेस्ट तो नहीं है, चलो वापस आ जाते हैं आपके इंटरेस्ट की तरफ। आप ये बताओ कि जो एकदम से आप चेंज ओवर लेकर आती हो, मेकअप कर देती हो, एक पिगमेंटेशन वाली खातून भी थी जिसको बहुत ज्यादा तिल कहते हैं, जी तिल के निशानात थे ब्राउन कलर के पूरे जिस्म पर थे, तो आपने उसका मेकओवर किया और उसको चेंज कर दिया। हाउ यू डिड दैट? इसके लिए कंसीलर यूज़ करते हैं हम। अच्छा जी, कंसीलर यूज़ करते हैं, फिर उसके बाद बहुत अच्छी बेस बनती है, तो वो टोटली आपको चेंज कर देती है। तो वो यूज किया था इसके लिए। ठीक है, इन्होंने तो कंसीलर यूज कर लिया था एकदम से चेंज ओवर के लिए और वो खातून बाद में पहचानी नहीं गई, जैसी वो थी वैसी वो बिल्कुल नहीं रही। उसको देख के तो हर एक ने कहा ओह माय गॉड, ओह माय गॉड। इसी ओह माय गॉड के साथ हम चलते हैं एक ब्रेक पर। सो पब्लिक डू नॉट गो एनीवेयर, वी विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक और करेंगे हम दीगर मौज़ूआत पर बात। वेलकम बैक पब्लिक, और अब हम एक बहुत ही अहम मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो कि कज़न मैरिजेस हैं। पाकिस्तान में कज़न मैरिजेस का रुझान बहुत ज़्यादा पाया जाता है और सबसे ज़्यादा सुने गए जुमले वो यही हैं, फुप्पो के बेटे से शादी हो रही है, खाला की बेटी से शादी हो रही है, मेरा फलां कज़न है, मेरे चाचू का बेटा है, मेरी खाला की बेटी है। खानदान से बाहर नहीं करनी, खानदान से बाहर नहीं करनी। ये जो है ना खास तौर पे, ये हरमीत भी इसके बारे में बताएगा कि ये बहुत ज़्यादा है और बच्चों के ऊपर जो उसका असर है वो जीनियाती तौर पे बिल्कुल जेनेटिक आम आवाम में 3 से 4% तक है, लेकिन हरमीत मैं बता रही हूँ कि 4 से 7% तक इजाफा होता है। जी जी, तो ये बहुत बड़ा मसला है। अगर हम देखें तो यहाँ पे जाहिर बात है बड़े मसाइल हैं, खासकर बच्चों में फिर ये मसाइल सामने आ जाते हैं। और इस वक्त अगर मैं बात करूँ तो हमारे साथ स्टूडियो में, इस्लामाबाद स्टूडियो में डॉक्टर जे कृष्ण जो चिल्ड्रन हॉस्पिटल पिम्स के हेड हैं, तो उनसे ही जानेंगे इस तमाम तरह चीज़ों के हवाले से। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब एक तो सबसे पहले ये बताइएगा कि कज़न मैरिज के हवाले से कि इसके कितने बुरे असरात मुस्तकबिल में पड़ते हैं, खासकर बच्चों पे क्या असरात पड़ते हैं? बहुत अच्छा सवाल किया है हरमीत आपने। जैसा कि आपको पता है कि ये जो जनियाती या अमराज हैं या जो बीमारी हैं, आपने बड़ी अच्छी बात की कि पाकिस्तान में इसकी तादाद तकरीबन 50 से 75% लोग जो है ये शादियां अपने ख़ानदान में करती हैं। बड़ा इन्होंने अच्छा कहा, या जी ताया का बेटा हो, जी फूफा का बेटा है, जी मामू की बच्ची है, तो वो ये समझते हैं कि जी ये शादियाँ जो है ना हमारे लिए ख़ानदान से बाहर शादी करना वो उनको गलत समझा जाता है। हो सकता है कि जो रेस्पेक्ट हमने इतने अरसों में कमाई है वो एकदम हम बच्ची को
باہر دے دیں یا کہیں بچی باہر سے گئے وہ ہمیں ایڈجسٹ کرے گی نہیں کرے گی, اور وہ یہ سمجھتے ہیں جی خاندان میں شادیاں کرنے سے ہمارا ڈائیورس ریٹ کم ہو جائے گا, دوسرا ہماری جو ویلتھ ہے وہ ڈسٹریبیوٹ نہیں ہو. یہ اس کے کئی وجوہات ہیں, لیکن الٹیمیٹلی آف کورس ان کے لیے پھر آپ کو بڑی سے بڑی قربانی دینی پڑتی ہے. اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسی جنیاتی بیماریاں جو آپ کے خاندان میں آ رہی ہیں, بظاہر آپ ٹھیک ہیں, لیکن اگر آپ کی فیملی میں ہسٹری ہے کہ جی فلان میں فیملی میں ان بچوں کو خون کی بیماریاں ہیں, جناب اس بیماری میں کوئی دماغ کی بیماری ہیں, ان کے بچوں کی دل کی بیماریاں ہو رہی ہیں, تو ہمیں اس وقت بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے کہ جی کیوں ہو رہی ہے. تو ہمیں اس وقت خیال رکھنا چاہیے کہ جی اگر یہ بیماریاں ہو رہی ہیں تو ہم ان کو ٹارگٹ کریں, اس فیملیز کو بتائیں کہ جی بھی خدا کے واسطے آپس میں شادیاں نہ کریں. بظاہر تو آپ ٹھیک نظر آ رہے ہیں, تو چلے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ جی ہم ٹھیک ہیں تو کم سے کم جینیٹک ٹیسٹنگ کر لیں. جو بیماریاں آپ کے خاندان میں ہیں جن کا آپ کو پتہ ہے, ان کے دونوں کے بچوں بیگم کے یا میاں کے دونوں کے اگر شادی سے پہلے ٹیسٹ کر جائیں تو اس بیماری پہ ہم کافی حد تک کنٹرول کر سکتے ہیں. کون کون سی بیماریاں ہو سکتی ہیں ڈاکٹر جے؟ میں چاہوں گی کہ آپ نام لے کر بتا دیں کہ جو کزن میرجز ہیں اس میں تھیلیسیمیا کی ایک بیماری ہے, اس کے علاوہ اور کون کون سی ہیں؟ دیکھیں کزن میرجز میں ایسی کئی بیماریاں ہیں, وہ صرف خون کی بیماریاں یہ تھیلیسیمیا تو نہیں ہے, ایسی کئی بیماریاں ہیں, دماغ کی کئی بیماریاں ہیں, لیوکوڈسٹرافیز ہیں, ڈیجنریٹو برین ڈس آرڈرز ہیں, دل کی بیماریاں ہیں. جو بظاہر بچے ٹھیک ہوتے ہیں لیکن جیسے جیسے عمر کی چڑھتی چلی جاتی پتہ پڑا گیا جی فیملی میں چچا تھا اس کی ایک دم سے ڈیتھ ہو گئی تھی, ایک ماموں تھا وہ 20 سال میں بیچارہ ٹھیک ٹھاک ڈیتھ ہو گئی. اب یہ بچہ ڈاکٹر صاحب رات کو ٹھیک تھا, صبح اٹھا ایک دم سے سانس خراب ہو گئی, پتہ لگا او جی اس کو تو دل کی بیماریاں ہو گئی. تو یہ ایسی کچھ بیماریاں ضروری نہیں ہے ہر جنیاتی بیماری آپ کی پیدائش پہ ہو, وہ جیسے جیسے بڑے ہوتے جا رہے ہیں تو اس کے اثرات آہستہ آہستہ واضح ہوتے چلے جاتے ہیں. جیسے کچھ کینسرز ہیں, اب وہ ہمیں 20-25 سال کے بعد پتہ لگتا ہے. دل کی بیماری ہے وہ ٹھیک ہے, ماں آتی ہے کہ ڈاکٹر صاحب آپ تو کہہ رہے ہیں اس کو جینیٹک بیماری, ڈاکٹر صاحب یہ 5 سال تک تو بچہ ہمارا بالکل ٹھیک تھا, باتیں کرتا تھا, کھیلتا کودتا تھا, اب بھی اچانک کیا ہو گیا, یہ کیسی بیماری لگ گئی اس کو. ہم کہتے ہیں کہ جی دیکھیں جینیٹک بیماریوں کی بھی ڈفرینٹ قسم ہیں, کچھ بہت سیویئر ہوتی ہیں. دیکھیں جنیاتی بیماری کچھ ایسے ہیں جو بندر پیٹ میں بچے بیچارے ڈیتھ ہو جاتے ہیں, کچھ بچے جو مہینے کے اندر ڈیتھ ہو جاتی ہے, کچھ بچے سالوں چلتے رہتے ہیں اور 20-25 سال میں جا کے وہ واضح ہوتی ہیں. تو یہ میرا خیال ہے کہ یہ کہنا کہ جی ہر جنیاتی بیماری پیدائش پہ آ کے اپنے سارے اثرات دکھائے گی, تو یہ چیزیں ہمارے ذہن سے تھوڑا سا آتی, ہمیں بھی سوچ ہماری ڈفرینٹ کرنی چاہیے. ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے کہ آج کل جو ایک WHO کی بھی رپورٹ ہے کہ پاکستان میں ہر تیسرے یا چوتھے بچے میں سے ایک بچہ اپنی گروتھ کے حوالے سے کمزوری کا شکار ہے, دماغی طور پہ بھی اور جسمانی طور پہ بھی. اس کی بھی یہی وجوہات ہیں یا اور بھی وجوہات ہیں اس کے علاوہ؟ یہ بڑا اچھا سوال کیا, آئی تھنک یو ہیڈ ٹچ مائی ہارٹ. دیکھیں مال نیوٹریشن یہ بڑا کامن پرابلم ہے پاکستان میں. دیکھیں جو بچے مال نیوٹریشن ہیں ان میں ظاہر ہے کہ ویریس وائٹامنس ڈیفیشنسی ہے, پروٹین کی ڈیفیشنسی ہے, کاربوہائیڈریٹ کی ڈیفیشنسی ہے. پھر ہم نے دیکھا ہے کہ جی ہماری اگر آپ دیکھیں کہ جو WHO کی رپورٹ 39% ہمارے جو بچے ہیں انڈر دا ایج آف 5 ایئر وہ شارٹ ہیں, قد چھوٹا ہے, اس کو ہم اسٹنٹنگ کہتے ہیں. ہمارے پرائم منسٹر سے فرسٹ جو تقریر کی تھی اس نے بڑا کر کیا تھی جی ہمیں ادھر دیکھنا ہے, اگر بچہ ہمارا صحت مند ہوگا تو آٹومیٹکلی وہ اسکول بھی جائے گا, پڑھے گا لکھے گا, وہ ہنر میں بھی جائے گا, کام بھی کرے گا, ملک کے لیے وہ کام کر سکتا ہے. تو بڑے فائدے ہیں. اگر بچہ ہی بیچارہ کمزور ہے, ویسٹڈ ہے, بڑا ہے, اس بیچارے کو سوچ سمجھ نہیں ہے, چل پھر نہیں سکتا, وہ گھر میں بیٹھا رہا ہے, نہ وہ اسکول پڑھ رہا ہے, اس کا برڈن صرف بچے پہ نہیں ہے پوری فیملی پہ پڑتا ہے. سو یس نیوٹریشنل ڈیفیشنسیز بھی ہیں جن کی وجہ سے بھی ہمیں جینیٹک پرابلمس ہو سکتے ہیں. ڈاکٹر جے میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ریئر ڈیزیز کے حوالے سے آپ کام کرتے ہو, تو ہم آپ سے یہ پبلک آپ سے جاننا چاہ رہی ہے کہ اس کی اقسام کیا ہیں, کتنی اس کی اقسام ہیں, اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیے گا. دیکھیں ریئر ڈیزیز کا پہلے تو میں آپ لوگوں کو یہ بتاتا چلوں 2 قسم کی بیماری. ایک وہ بیماریاں جو کافی کثرت سے ہمارے ادھر پائی جاتی ہیں. اگر میں OPD میں بیٹھوں ہر بچہ جو ہے یا تو اس کو فلو ہوگا, یا کھانسی ہوگا, یا ناک بہ رہی ہوگی, یا چیسٹ انفیکشن ہوگا, یا ڈائریا ہوگا, یا یہ ماں آئے گی ڈاکٹر صاحب بچے کا قد نہیں بڑھا. یہ تو ہے کامن. پھر جو آپ کہتے ہیں کہ ریئر ڈیزیز وہ ڈیزیزز جو کم سے کم 1500 سے 2000 کے ہمارے پاس بچے آ جائیں, کسی ایک میں وہ واضح ہو جائے. اس کی ایگزامپل آپ نے بڑی اچھی دی کہ تھیلیسیمیا. تھیلیسیمیا یہ خون کی وہ بیماری ہے جو آتی تو ہمارے اندر جینیٹیکلی ہے, جو اگر 2 آپ کے فیملی ممبر آپس میں رشتہ داری ہے, ان کی آپس میں شادیاں ہو جاتی ہیں, تو ضروری نہیں ہے کہ ہر بچے میں وہ بیماری ہے, لیکن ہر پریگننسی میں 25% رسک ہوتا ہے کہ وہ بچے کو تھیلیسیمیا ہو جائے.
اور تھیلیسیمیا آپ کو بچہ یہ وہ بیماری ہے جس میں بچہ جب 3 سے 6 مہینے کا ہونا شروع ہوتا ہے آہستہ آہستہ اس کے بچے کی رنگ پیلا ہونا شروع ہو جاتا ہے, ان کا خون ٹوٹنا شروع ہو جاتا ہے, پھر پیٹ پھولنا شروع ہو جاتا ہے, پھر جگر تیلی بڑھنا. اگر ہم کو نہ پتا ہے وہ بچے ہمارے پاس تب آتے ہیں جب ان کا ہیموگلوبن 1 ہو, پتہ پڑا جی دل بھی بڑا ہوا ہے, جگر بڑا ہوا ہے, خون اتنا کم ہو گیا. لیکن اگر ہمارے پاس آگاہی ہو کہ جی اگر ان فیملیز میں دونوں میں ٹریٹ ہے, اگر وہ شادی سے پہلے کرا لے تو ہم بچاؤ کر سکتے ہیں. پر اگر وہ ٹیسٹ کے لیے راضی نہیں ہوتے اور خدا نہ خواستہ ان کا بچہ کنسیو ہو جاتا ہے تو ہم شروع سے بتا سکتے ہیں کہ جی اس بچے میں یہ بیماری ہے, تو کم سے کم اس بیماری کی پروسیس کو ہم سلو کر سکتے ہیں کہ جی اگر بچہ 6 مہینے ہم نے اس وقت خون لگایا تو کم سے کم ہمیں 1 یا 1.5 مہینے کے بعد خون کی ضرورت پڑے گی. لیکن اگر وہ بچہ آیا ہی 1 گرام ہیموگلوبن پہ تو اس میں رسک آف ڈیتھ از ویری ہائی, کیونکہ اس کا ہو سکتا ہے اس کا کارڈیک اسٹیٹس ٹھیک نہ ہو, انیمیا کی وجہ سے کی گروتھ ہم پڑھو, تو کم سے کم اس کے کچھ پہلوؤں کو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں, جڑ سے تو نہیں اکھاڑ سکتے. ڈاکٹر جے, کیونکہ آپ آج پبلک نیوز یا گڈ مارننگ پبلک کے پلیٹ فارم پر موجود ہیں اور آپ آگہی کی بات بھی کر رہے ہیں, A+ کے بھی, اور آگہی لوگوں تک پہنچانا بہت ضروری ہے اور بڑا نیک عمل ہے, کیونکہ ہماری پبلک, ہمارے A+ کے ویورز, یا تمام وہ ناظرین جو ہمیں دیکھ رہے ہیں, انہیں یہ ہم بتا دیں کہ تھیلیسیمیا سے متاثرہ جو بچے ہیں ان کو بلڈ ڈونیٹ کیا جائے, کیونکہ ہم ہی وہ لوگ ہیں جو ان کی امید اور ان کی زندگی ہیں. اگر ہم انہیں بلڈ دیں گے تو ہی وہ سروائیو کریں گے. اس سلسلے میں منو بھائی مرحوم نے بہت کام کیا سندس فاؤنڈیشن کے لیے. اگر کراچی میں دیکھا جائے تو عمیر ثنا فاؤنڈیشن بھی ہے. وہ تمام ناظرین جو ہمیں ابھی دیکھ رہے ہیں, ڈاکٹر کاشف انصاری نے وہ بنائی تھی, جو ویورز ہمیں دیکھ رہے ہیں انہیں چاہیے کہ وہ خون کا عطیہ دیں تاکہ ہم خود جو ابھی بھی سانسیں لے رہے ہیں ہم کسی اور کی سانسوں کی وجہ بن سکے, ان کے لیے امید بن سکے. کزن میرجز کو روکنے کے لیے کیا انیشیٹیوز لیے جانے چاہیے؟ ڈاکٹر صاحب, اس سلسلے میں آپ کیا کام کر رہے ہیں یا آپ کی آرگنائزیشن کیا کام کر رہی ہے؟ تھینک یو ویری مچ. آپ نے یہ بہت ہی اچھا سوال کیا. آپ نے ہماری جو ہے نا شہ رگ پہ ہاتھ رکھا ہے. ہمیں بڑا دکھ ہوتا ہے جب ہم دیکھتے ہیں تھیلیسیمک بچے بیچارے ادھر سے ادھر گھوم رہے ہیں, ان کو بلڈ ٹرانسفیوژن ارینج کرنے میں بڑے پرابلم ہو رہے ہیں. دیکھیں ہمارے پاس چلڈرن اسپتال میں فار 30 years وی آر رننگ دس تھیلیسیمیا کلینک. اب وہ تھیلیسیمیا کلینک صرف از ناٹ لمیٹڈ ٹو بچے, ہمارے پاس بڑے بھی آ رہے ہیں, کیونکہ ہمارے پاس ملک میں فیسلٹیز تو ہیں لیکن اتنی نہیں ہے جتنا ہمارے پاس لوڈ ہے. جیسے کراچی میں کافی سینٹر ہیں, اسلام آباد میں ہے, پنڈی میں ہے, لاہور میں ہے, ملتان میں ہے, سینٹر تو ہیں, لیکن یہ سینٹر اتنے کافی نہیں ہے جتنا ہمارے اوپر لوڈ ہے. میری پبلک سے بھی یہ گزارش ہے, پر فار گاڈ سے اللہ کا واسطہ آپ ٹھیک ٹھاک ہے, آپ اپنا خون ڈونیٹ کریں. میں اپنی اگزامپل دیتا ہوں, میرے 3 بچے, حالانکہ دیکھیں ان کے پاس ٹریٹ ہے لیکن وہ ہر 3 سے 6 مہینے کے بعد خون دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ پاپا کیا فرق پڑتا ہے. میں ان کو انکریج کرتا ہوں کہ جی بالکل دیں, آپ ماشاءاللہ ہیلدی ہو. ٹریٹ والے اگر خون دیں گے بھی تو اسے کوئی نقصان نہیں پہنچتا, لیکن ہمارے لوگوں کی دیکھیں وہ ماں باپ کے دل سے کتنی دعائیں نکلیں گی. اس چیز کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے آئی تھنک میڈیا کا رول ہے بڑا, وہ اس چیز کو ہائی لائٹ کریں. وی آر آلویز ہیئر ٹو ہیلپ دیم آؤٹ. دوسرا یہ کہ ہمارا تھرو نیوز پیپر یہ پروگرام جانا چاہیے, ہمیں ڈفرینٹ سمپوزیم کرانے چاہیے, ان پیرنٹس کو بٹھا کے بتانا چاہیے کہ جی اس کا الٹیمیٹ حل کیا ہونا ہے, ہم آگے اس کو کس طرح بچاؤ کر سکتے ہیں. جی بالکل ڈاکٹر صاحب, جس طرح آپ نے بتایا کہ اس میں ہر ایک بندے نے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا, میڈیا نے بھی اپنا کردار ادا کرنا ہوگا, کیونکہ بیماریوں کی جو شرح بڑھ رہی ہے, ظاہری بات ہے پورا پاکستان اس سے متاثر ہو رہا ہے. تو ناظرین یہاں پہ ایک وقت ہوا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ ویلکم بیک پبلک. اور جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ اس سیگمنٹ میں ہم کرتے ہیں PSL پر بات, اور دس سیگمنٹ از براٹ ٹو یو بائی کوکا کولا. اور کل کے میچ کی اگر بات کریں تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو پرفارمنس تھی, ابھی رؤف صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ جیتا ہوا میچ ہار گئے, پشاور زلمی نے ملتان سلطان کو ہرا دیا. اور میں یہ بھی بتا دوں کہ PSL میں پشاور زلمی کا ایک نیا گانا آ چکا ہے جس کا ٹائٹل ہے کنگڈم, اور اس میں گایا ہے عبداللہ صدیقی نے, اور التمش کی فیٹ ہے اس پر. آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ ہانیہ عامر کو اس میں دیکھا جا سکتا ہے, جس کی ڈانس مووز آپ کو مجبور کر دیں گی کہ اگر آپ بیڈ پہ بیٹھ کر یہ میچ انجوائے کریں اور گانا سن رہے ہو then you will jump out of your bed.
اور دوسرا ماہرہ خان اس میں ہے جس کی کانفیڈنس اپیلنگ ہے, اور یہ میسج جا رہا ہے کہ جو لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ٹیم بہت ہی کانفیڈنٹ پلے کرنے والی ہے, یہاں تک کہ جو پلیئرز اس میں دکھائے گئے ہیں یہ بھی واضح ہو رہا ہے کہ وہ اچھا ٹف ٹائم دینے جا رہے ہیں, خوب چوکے لگیں گے, خوب چھکے لگیں گے. تو کیوں نہ پہلے وہ میچ دیکھ لیا جائے. ہاں عرفان, آپ کو ہم پہلے وہ نیا گانا سناتے ہیں پی ایس ایل کا, پشاور زلمی کا, پہلے وہ گانا پلے کرتے ہیں. تو جناب اٹس اے سانگ دیٹ کین گیوز یو گوز بمپس. تو کیا خیال ہے, کیسا لگا عرفان؟ مزہ آیا, پسند آیا؟ جی بالکل ایبسولوٹلی. میں بتا دوں پی ایس ایل میں بھی ایسی کوئی عرفان واز انجوائنگ, جب گانا چل رہا تھا عرفان واز انجوائنگ, بڑا بہت سارے لا رہے تھے. میرے خیال میں اس کی پروڈکشن کوالٹی جو ہے اس کے بارے میں اگر بات کی جائے تو بہت ہی سپرب ہے. یعنی کسی بھی آپ ہالی ووڈ کی یا لالی ووڈ کی فلم کے ساتھ یا بالکل ایسا لگا کہ ہالی ووڈ کی آپ پروڈکشن اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں. بہت ہم تو فی الحال پی ایس ایل کے سانگ سے مقابلہ کریں گے. ہاں لیکن میرا مطلب ہے کہ جو پروڈکشن ویلیو ہے نا اس حوالے سے آپ دیکھا جائے تو بہت شاندار ہے. ہرمیت سے پوچھتے ہیں اس کو کیسا لگا. کل کی ویسے ہاں ہرمیت آپ کو کیسا لگا گانا؟ نہیں میں بھی یہی سوچ رہا ہوں کہ کل جس طرح زلبی نے پرفارمنس دی ہے تو شاید یہ سن کے ان میں کوئی موٹیویشنل نہ وہ آ گئی اور بھیا چھکے چھوکے اور لگا کے انہوں نے میچ جیت لیا. اور ایسے لگ رہا تھا جس طرح روف صاحب نے بات کی. میں نے کہا آپ کی تو ٹیم تھی, ظاہر ہے. جی جی روف صاحب, ہاں بڑی مبارک ہو, آپ کی ٹیم نے کل بڑا ہی اعلیٰ پرفارم کیا ہے. بس اب ایسا لگ رہا ہے کہ بھئی ٹیم میں تھوڑی سی جان آ گئی ہے دوبارہ. ہاں عرفان, کل کی اگر پرفارمنس کے بعد دیکھا جائے, پھر جیمز وینس نے کم از کم جو اننگ کھیلی ہے 84 رنز کی 55 بالز کے اوپر, بہت ہی سپرب اننگ تھی. اس میں ایک تو ان کی اننگ کا کمال تھا, دوسرے پشاور زلمی کی بالنگ کا قصور تھا کہ وہاب ریاض سمیت سوائے ان کے محمد عمران کے جو ایک نیا لڑکا ہے کسی نے بھی اچھی بالنگ نہیں کی. پہلے تو ان کی بالنگ کے اوپر ذکر کر لیں. مطلب جی اس میں بالکل ایسا ہی ہے کہ ملتان سلطان نے بہت آؤٹ اسٹینڈنگ بیٹنگ کی, اور ان کی جو آن پیپر ٹیم دیکھی جائے تو سب سے اسٹرانگ سائڈ جو لگتی ہے وہ ملتان سلطان لگتی ہے, اور ان کا بھی تھوڑا جو ویکر لنک ہے وہ ان کی بالنگ ہے. جیسے ہم نے بات کی کہ سہیب مقصود نے بڑا اچھا چپ ان کیا, ونس کے ساتھ ایک پارٹنرشپ بڑی اچھی بنی. پہلے آپ نے جیسے رضوان کا نام لیا تو بڑا اچھا ایک ٹوٹل لگا دیا تھا. لیکن جیسے ہم کنٹینیوسلی ہر میچ میں بات یہی کر رہے ہیں کہ جو ٹاس جیت رہا ہے وہ میچ جیت رہا ہے, کیونکہ یہ اینڈ میں کچھ 5-6 اوور کے بعد سیکنڈ ہاف کے اندر ڈیو فیکٹر آنا شروع ہو گیا. اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ بالرز کے لیے گرپ کرنا مشکل ہو جاتا ہے اور وہ پھر اوبیسلی میچ کاس کر جاتا ہے. اسی طرح بالنگ کی آپ نے بات کی, ملتان سلطان میں کسی کی بھی, جس طرح زلمی کی بھی کسی بالر نے اچھی بالنگ نہیں کی, اسی طرح ان کی طرف سے بھی عثمان قادر کے علاوہ عثمان قادر نے اچھی بالنگ کی. لیکن اس کے علاوہ جب سیکنڈ دیکھا آپ نے 2 اوورز کے بعد جب ڈیو فیکٹر آ گیا تو ان کی بال کے اندر بھی سپن ختم ہو گیا. لیکن آپ دیکھو نا 4 overs 1 for 29 سلمان قادر, عثمان قادر, تو مطلب یہ کہ اچھی پرفارمنس ہے اس لحاظ سے دیکھا جائے. اس لحاظ سے جس طرح دیکھا جائے سہیل تنویر نے انتہائی فضول گیندیں کی ہیں. مطلب آپ دیکھیں کہ اگر فل ٹاس مار رہے ہیں, آپ ڈر گئے ہیں, وائڈ بال کروا رہے ہیں, لیگ سے باہر جا رہی ہے. اچھا کھیل پیش کیا جا سکتا تھا. دیکھیں اس میں سب سے بڑا ان کو جو ڈینٹ پڑ رہا ہے وہ سہیل تنویر کے آ رہا ہے, کیونکہ وہ سب سے عمران طاہر کی بھی خدمات اگر لے لیتے تو میرے خیال میں کافی فائدہ ہوتا ٹیم کو. کیا خیال ہے؟ ہاں بالکل, اوبیسلی وہ بھی سینئر ممبر ہے, لیکن میں جیسے بات کروں کہ سہیل تنویر یا کسی بالر کی بھی بات کرے, سب سے مین بالر تھے لاسٹ جو پی ایس ایل گزرا, نمبر 3 پہ تھے بالنگ کے اندر, اور تمام وکٹریز کے اندر ان کا بڑا وائٹل رول تھا. اب کیونکہ انفارچونیٹلی یہ جتنے 2 میچز کھیلے ہیں یہ بعد میں انہوں نے جا کے ان کو بالنگ کرنے کی ملی, اور وہ اوبیسلی یہی ان کے سارے جتنے بھی بالرز ہیں یہی جسٹیفیکیشن دے رہے ہوں گے کہ بال کو گرپ کرنا مشکل ہو رہا ہے. تو اس میں جیسے ہم نے کل بھی بات کی تھی کہ 1 گھنٹہ ٹائم کو پہلے کر لینا چاہیے, کیونکہ جب آپ کا سنگل میچ ہے 2 میچز میں تو پاسبل شاید نہ ہو سکے, بٹ جس دن آپ کی سنگل گیم ہے آپ میچ کے انٹرسٹ کو لوز نہ کریں, اس کو 1 گھنٹہ پہلے کریں تاکہ ڈیو فیکٹر کو. اچھا عرفان, ہم نے ایک اور بات کی تھی کل کہ اگر تھوڑی سی تبدیلی کر لی جائے دونوں ٹیمز میں, کیونکہ پہلے تو دونوں نے کوئی پرفارم نہیں کیا تھا اور دونوں کے پاس کوئی بھی وکٹری نہیں تھی, لیکن کل جو میچ ہوا اس میں ہم نے دیکھا پشاور زلمی جیتی. تو کیا کہو گے, چینجنگ کی جانی چاہیے تھی؟ کینمور کو لے کے آئے وہ, جی ان کو لے کے انہوں نے اچھا پرفارم کیا. پھر جیسے ہم نے شعیب ملک کی بات کی, شعیب ملک کا 3را نمبر نہیں بنتا, وہ اپنے جو پراپر ان کا بیٹنگ آرڈر چینج کیا. تو یہی ہم بات کر رہے تھے کہ جتنا اچھا اور جلدی ٹیم کا کمبینیشن بنائیں گی ٹیمز, اور اپنی وہ پرسنل پلیئرز انٹرسٹ کو چھوڑ کے ٹیم کے انٹرسٹ کو آگے رکھیں گے, وہ ٹیم جیتی چلی جائے گی. اور وہی چیز کی کہ انہوں نے بیٹنگ آرڈر چینج کیا, بالنگ کے اندر بھی سم ہاؤ ڈیپتھ اوور میں انہوں نے تھوڑا سا رنز کروا لیے, بٹ ایونچولی اوور آل دیکھا جائے تو ان کی ٹیم نے اچھا پرفارم کیا. تو کیوں نہ پرفارمنس دیکھ لی جائے, which is brought all by Coca-Cola. Fall of wickets
was also brought to you by Coca-Cola. और कर लेते हैं एक दफ़ा फिर से मैच की बात. हम कल भी इरफान यही बात कर रहे थे कि हैदर अली जो है वो परफॉर्म नहीं कर रहा, लेकिन उसने अपनी परफॉर्मेंस से इस जो बात पैदा की थी का मुंह बंद कर दिया. हाँ, तमाम नाकिदीन का मुंह बंद कर दिया कि हाँ आई कैन परफॉर्म वेल. जी, जैसे हमने कहा कि ये वाइड कमोडिटी थी एज ए बैट्समैन जो हमें किसी PSL में मिली, और लास्ट PSL की अगर हम बात करें तो ये एक ऐसे प्रोमिनेंट हमें बैट्समैन नजर आए जो हमें लग रहा है कि जो बड़ा लंबा पाकिस्तान को सर्व कर सकते. एग्रेशन भी है, टैलेंट भी है, अच्छी हिटिंग उनके अंदर वो भी पावर भी है, तो एक पूरा कॉम्बिनेशन लगता है. बस एक चीज का थोड़ा सा इनमें फुकदान लगता है कि थोड़ा सा हर बॉल पे वो जो शॉट मारने के लिए चले जाते हैं, वो इनको स्किल थोड़ा सा ओबियसली थोड़ा टाइम लगता है डेवलप होने में, बट टीम ओबियसली इस पे काम कर रही होगी. बट हर कल उन्होंने प्रूव किया, जिस तरह एंड के अंदर रिक्वायरमेंट 8 बॉलों पे 24 रन स्कोर किए और आउटस्टैंडिंग उन्होंने इनिंग्स खेली, 2 छक्के 2 चौके लगाए, बहुत जबरदस्त. हम सारा कुछ अभी के अभी नहीं बताएंगे इरफान, वी हैव अ लॉट मोर टू टॉक अबाउट, लेकिन अभी चलते हैं एक ब्रेक पर, जिसके बाद वापस आएंगे और करेंगे PSL के गुज़िश्ता मैच और आने वाले मैच पर बात. सो डोंट गो एनीवेयर पब्लिक, स्टे विद अस. वेलकम बैक पब्लिक. और जैसा कि हम बात कर रहे थे पेशावर ज़ल्मी और मुल्तान सुल्तान के खेले गए मैच के हवाले से, और हरमीत एक सवाल करना चाह रहा था इरफान से. हरमीत, क्या पूछना चाह रहे थे? वैसे मैं कल जो ज़ल्मी की बैटिंग की मैं बात करूं तो खासकर इमाम उलग की मैं बात करूं, काफ़ी अरसे बाद उन्होंने वो खेलते रहे, लेकिन ऐसा लग रहा था वो टेस्ट मैच खेल रहे हैं. उन्होंने 39 गेंदों पे 48 रन बनाए. तो इरफान साहब, मतलब ये ऐसा लग रहा था कि वो अपने लिए खेल रहे हैं. आज ये हमने पहले भी कई दफ़ा ये इन पे डिस्कशन की है कि वो बेसिकली है ही ODI के प्लेयर, और ODI के ऊपर भी उन पे बहुत ज़्यादा तनकीद होती है कि उनका स्ट्राइक रेट काफ़ी नीचे जाता है. तो इसी वजह से उनको कभी T20 भी नहीं खिलाया गया, और इसी वजह से उनको कभी अपॉर्चुनिटी ऐसा मिली भी नहीं गई. ये बड़ी एक स्ट्रेंज कॉम्बिनेशन लगता है पेशावर ज़ल्मी की जानिब से कि उनको ओपन करा रहे हैं, और मेरा ख्याल है कि इनको फ्यूचर में कोई और ओपनर देखना पड़ेगा. इनकी कॉम्बिनेशन की रीजन यही लगती है कि कामरान बहुत तेज खेलते हैं, चले स्टेबिलिटी. मैं वही सोच रहा था कि मतलब मैंने जब इसको देखा ना दोनों को, तो मेरे दिल में ये आ रहा था कि कामरान अकमल को तेज खेलना है और इनको जरा थोड़ी सी स्टेबिलिटी देनी है, और वो स्टेबिलिटी दी भी फिर वो. लेकिन ये कि अगर आपको किसी मैच में बड़ा टोटल हो गया तो ये फिर आपको कॉस्ट भी करेगा. बड़ा टोटल यार, मतलब 193 रन 94 रन और बड़ा वो है, लेकिन अभी 10-12 रन से ज्यादा और हो सकते थे. जैसे इसमें ड्यू फैक्टर है तो चेज हो गया, बट अगर किसी भी ऐसी जगह पे जब आपकी पहले उनकी बैटिंग आ जाती, दूसरी टीम की आ जाएगी, तो आपके लिए प्रॉब्लम बन सकती है. फिर सेकेंडली अगर इससे भी ज्यादा टोटल हो सकता है, क्योंकि देयर आर प्योर बैटिंग ट्रैक्स, तो उसमें अगर आपको 200 या प्लस हो जाता है तो फिर ऑब्वियसली आपको दोनों एंड से हिटर चाहिए होते हैं. फिर एक मैनूवर करने वाला बैट्समैन काम करता नहीं है. वैसे जितना रन जिस तेजी से उन्होंने किए हैं कैटमोर ने, और दरमियान में फिर आखिर में जिस तरह से हम बात कर रहे हैं हैदर की, जिस तरह से उन्होंने मारा है, तो अभी मतलब 10-15 रन और भी होते तो उन्होंने कर जाना थे. अभी पड़ा हुआ था 1.5 ओवर तकरीबन, 1 ओवर रह गया था, 1 ओवर रह गया ओवर में कंप्लीट कर लिया था. आखिरी ओवर में 12-14 रन करना कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं है. अगर विकेट हाथ में हो, बैट्समैन आपके सेट हो, तो फिर तो ऑब्वियसली T20 फॉर्मेट है ही ऐसा कि ये चौके छक्कों की गेम है और हो जाता है, वो तो मसला नहीं है. बट पॉइंट इज कि अगर आपकी बॉल ग्रिप हो रही है और अच्छा आ रहा है तो फिर ऑब्वियसली मुश्किल पड़ती है बैट्समैन के लिए. इरफान, अब अगर हम PSL 6 का जो आज होने वाला मैच है उसकी बात करें, इस्लामाबाद यूनाइटेड और कराची किंग्स सामने आने वाले हैं, और दोनों टीम्स अभी तक एक मैच जीत चुकी हैं. तो आज दोनों टीम्स में से किसी एक को ऐसा क्या खास करना होगा कि वो जीत जाए? क्या वही बात कर लें कि पहले बारी ले लें, पहले आकर खेल लें? हाँ, ये तो फैक्टर हम अभी यही डिस्कस करें कि वो तो सबसे पहले इनको देखना पड़ेगा कि ड्यू फैक्टर का, जो टॉस जीतेगा उसकी पॉसिबिलिटी चांसेस तो ऑब्वियसली बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे. वैसे ऑन पेपर देखा जाए या पहले मैच को हम अगर कंसिडरेशन में रखते हुए बात करें तो कराची किंग का पल्ला बहुत भारी लगता है. बाकी सब टीमों से थोड़ी सी वो बेहतर नजर आती है. एक तो उनका मोराल बहुत हाई है, एज ए चैंपियन आए हैं, फिर उनकी वही चैंपियन टीम में से 80-90% लड़के वही हैं जिन्होंने चैंपियन बनाया. टीम का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लग रहा है, टीम जेल बहुत ज्यादा है. फिर उनके अरशद इकबाल, मोहम्मद आमिर, उनके पेस बॉलर बहुत आउटस्टैंडिंग बॉलिंग कर रहे हैं. फिर नबी है उनके पास, बैटिंग बहुत आउटस्टैंडिंग है. अरशद इकबाल एक बड़ा टैलेंट उनको नया मिला है. जी बिल्कुल. अरशद इकबाल ने पहले मैच में जिस तरह से गेंदें की, जी बिल्कुल, मतलब वो बहुत ही शानदार, मतलब उसकी ओपनिंग. आमिर ने भी अपनी सीनियरिटी शो की, उन्होंने भी बड़ा अच्छा आउटस्टैंडिंग बॉलिंग, हमाद ने बड़ा जबरदस्त बॉलिंग की. तो एक बड़ी अच्छी उनकी बैलेंस साइड लगती है. इसी तरह दूसरी तरफ इस्लामाबाद यूनाइटेड की हम बात करें तो उनकी अच्छी चीज ये है कि उनके अंदर भी मैच विनर बहुत ज्यादा है. यंग साइड है, ऑन पेपर उतनी बड़ी साइड दिखने में नहीं लगती,
لیکن سارے پرفارمر ہیں. یہ سارے ریسنٹ پرفارمنس کے بعد ٹیم میں آئے ہیں. ہم شاداب کی بات کریں, حسن علی ایک بہت بڑا پاور پیک قسم کا پلیئر ان کے پاس ہے, جسے میں تو کہتا ہوں کہ پاکستان کا اگر سپر سٹار کہا جائے کرنٹ ٹیم کے اندر تو حسن علی ہے. جس طرح اس نے ہمیں کرنٹ سیریز بھی جتوائی ہیں, وہ بہت بڑا نام ہے. پھر ان کے پاس فہیم اشرف بہت آؤٹ اسٹینڈنگ فارم کے اندر ہے. ایلکس ہیل اوبویسلی ٹاپ پہ ہے, ہاں وہ دنیا کے ون آف دا بیسٹ پلیئرز ہیں T20 کے. میرا اپنا خیال یہ ہے, ہاں ہرمیت آپ بھی شامل ہو گفتگو میں, میرا اپنا خیال یہ ہے کہ جس بھی ٹیم کو پہلے بیٹنگ کرنی ہے ان کو یہ انشور کرنا ہے کہ وہ 200 پلس رنز کریں. اگر انہوں نے میچ جیتنا ہے دوسری ٹیم کو, دوسری اننگ میں اگر انہوں نے بالنگ مطلب بہت بڑا ٹارگٹ ویسے بھی کل رکھا گیا ہے نا, اب تو بڑا مشکل ہوگا. ہر بندے نے 200 کی ٹرائی ضرور مارنی ہوگی کیونکہ اتنا بڑا اسکور چیز ہوا ہے تو مشکل ہوگا آگے. یہی بات ہوگی نا کہ اگر آپ میچ جیتنا چاہتے ہیں تو اچھا پرفارم کریں. روف صاحب والی بات ہے کہ 200 سے زیادہ بنائیں گے تبھی آپ دوسری ٹیم کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں, ورنہ وہی ڈیو فیکٹر والی بات ہے. آپ بات کر رہے تھے وہ بگ بیچ میں بہت آؤٹ اسٹینڈنگ پرفارم کر کے ان کی فارم بھی بڑی اچھی لگی ہوئی ہے اس ٹائم. تو بالکل میں یہی کہوں گی عرفان, روف صاحب اور حرمیت کے اگر ہمیں دیکھنا ہے کہ ویسے تو یہ دونوں ٹیمیں ایک ایک میچ جیت چکی ہیں, آج کون جیتتا ہے تو اس کے لیے ہمیں شام کو اپنی سکرینز کے آگے بیٹھ جانا ہے اور پھر دیکھنا ہے کہ کون کیسا پرفارم کرتا ہے اور فاتح کون ٹھہرتا ہے. ابھی کے لیے پبلک سے اجازت, A+ کے ناظرین سے اجازت, اور تمام وہ لوگ جو ہمیں دیکھ رہے ہیں آپ سب کو اللہ حافظ.